बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जी नाज़रीन, क्या हाल है? ठीक है, खैरियत है? मिजाज ग्रामी कैसे हैं? कैसा वक्त गुजर रहा है? ज़िंदगी के शब व रोज़ अच्छे गुजर रहे हैं? मामूलात दुनिया बखूबी सर अंजाम दे रहे हैं? उम्मीद करता हूँ सब खैर वाफियत से होंगे और दुआ करता हूँ कि अल्लाह पाक नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तवस्सुत से और अहले बैत अतहार पाक के तसद्दुक़ से आपको खुशियों भरी ज़िंदगी से नवाजे, आपके माथे पे कभी गम का शिकन ना आए, आपके होंठ हमेशा तबस्सुम और मुस्कुराहटें बखेरते रहें। नाज़रीन कराम, बात स्टार्ट करने से पहले मैं अर्ज़ करूँगा कि मेरे इस चैनल को ज़रूर लाइक और सब्सक्राइब कर दीजिएगा। नाज़रीन कराम, माशरे में ना बाज़ ऐसे लोग होते मुसलमान हैं, अच्छे भी होते हैं, लेकिन उनको जो है ना, जो एक इस्लाम फोबिया है, जो माली खौलिया इस्लाम की तरफ से बहुत ज़्यादा वो हद इंतहा तक पहुंचा होता है। अपने तरह तरह के बेजा तनकीद इतराज़ात, कभी अल्लाह की मर्ज़ी पे, कभी नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फ़रामीन के ऊपर वो इतराज़ करते नज़र आते हैं, तनकीद करते नज़र आते हैं। तो जब उन्हें समझाया जाता है, जब उन्हें उनके जो ख़दशात हैं दूर किए जाते हैं, उनके ज़हनों में जो इसकी गलत तस्वीर चल रही होती है उसको निकाला जाता है, ये साफ़ किया जाता है, ब्रेन वाश किया जाता है, तो फिर वो भी मानने को नहीं आते, अपनी ज़िद पे ही अड़े रहते हैं। कभी इस्लाम की किसी चीज़ पे एतराज़ करते हैं, तनकीद करते हैं। पहली बात ज़हन में रखें कि इंसान जितना भी साहिब इल्म है, साहिब अक़ल है, उसका दिमाग इतना लामहदूद नहीं हुआ कि वो अल्लाह ताला की हिकमतों को समझ सके। उसकी जो ज़हनीयत का दायरा कार है इतना वसी नहीं हुआ कि अब अल्लाह ताला की मंशा मर्ज़ी, उसकी दानिशमंदी को कमा हक़ को समझ सके। अल्लाह ताला कलाम मुक़द्दस में भी फरमाते हैं कि हमने आपको कलील इल्म से नवाजा है, कलील थोड़ा सा इल्म दिया है। तो अपने थोड़े से इल्म के बलबूते पे हम इतने इतने दावे कर जाते हैं कि अल्लाह ताला की पनाह। हम अल्लाह ताला की जो अल्लाह ताला की तख्लीक है, अल्लाह ताला की जो मर्ज़ी है, अल्लाह ताला की जो हिकमतें हैं, हम उनके ऊपर एतराज़ात और तनकीद शुरू कर देते हैं और अपने बेवकूफ़ और जाहिल होने का पूरा पूरा सबूत देते हैं। इसी तरह ना एक लिबरल ख़याल का आदमी एक दफ़ा फ़्लाइट पे बैठा हुआ था, तो साथ उसकी नशिस्त जो थी उसके ऊपर एक लेडी, एक औरत ख़ातून जो महवे किताब थी, किताब पढ़ रही थी, महवे मुतालिया थी, किताब के मुताले में गर्क थी। ये साहिब लिबरल ख़याल के ये साथ उसके बैठे हुए हैं और इसने उसे हेलो हाय किया। जब हेलो हाय किया तो इसने कहा कि सुने कि हम बातचीत कर लेते हैं, गुफ्तगू कर लेते हैं, किसी मसले पे डिस्कस कर लेते हैं, डिस्कशन कर लेते हैं। सुना है कि अच्छा सफ़र गुजर जाता है, बातचीत इंसान करने लगे तो सफ़र का पता नहीं चलता, तो बात कर लेते हैं। औरत मुतवज्जी हुई उस लिबरल ज़दा जो ख़याल इंसान था उसकी तरफ। उसने कहा बताएं कि किस मौजू पे हम बात करें। उसने कहा कि मैं ये आपसे पूछना चाहता हूँ कि ये जो है इस्लाम औरत को पर्दे में रख के कैद करना क्यों चाहता है, इसकी वजह क्या है? कि भाई इस्लाम औरत को पर्दे में क्यों रखना चाहता है, इसमें क्या हिकमत है? साइंस और टेक्नोलॉजी पता नहीं कहाँ तक पहुँच गए, गहराइयों का मुताला कर लिया, सितारों पे कमंदे डालने की बात, फिर चाँद पे पहुँचने के बाद मरीख की तैयारी, कहाँ से कहाँ तक साइंस और टेक्नोलॉजी पहुँच चुकी, ज़हनी वुसअतें किस कदर लामहदूद हो चुकी, ख़यालात का दायरा किस कदर लामतनाही हो चुका। लेकिन हमें इस उक़दे के ना हल मालूम हुआ, ना इसकी वजह हम समझ सके कि इस्लाम औरत को कैद क्यों करना चाहता है पर्दे में, इस्लाम क्यों चाहता है, वजह क्या। दूसरा उसने कहा कि ये बात है कि वरासत के हक़ में औरत को कम दर्जा और मर्द को ज़्यादा हिस्सा दे के ये इस्लाम जो है ना क्या करना चाहता है औरत के साथ, और मर्द को इससे जो है ना ज़्यादा क्यों नवाजा। विरासत के मसले में मर्द का हक़ ज़्यादा क्यों है औरत की निस्बत। उसने कहा कि इन दो सवालात के जवाब तो मैं आपको बाद में दूंगी, पहले मुझे ये बताओ कि ये बकरा होता है, बकरी होती है, गाय होती है, भेड़ होती है, ये सारा घोड़ा होता है, गधा होता है, ये चारा एक किस्म का ही खाते हैं, एक तरह का चारा खाता है ना, ये सारे चारा एक तरह का ही खाते हैं।
تو پھر ان کے فضلات جو ہیں ان میں تفاوت کیوں ہوتا ہے، فرق کیوں ہوتا ہے ان میں؟ یہ وجہ کیا ہے کہ اس نے جب یہ پوچھا کہ ان تمام چیزوں کا جو کھانا ہے، بکرا ہے، گائے ہے، گھوڑا ہے، بھینس ہے، بکری ہے، گدھا ہے، ان تمام کا کھانا جب ایک طرح کا ہے، چارہ ایک قسم کا ہے، تو پھر ان کے فضلات جو ہیں ان میں فرق کیوں ہے؟ اس نے کہا اس کا مجھے تو نہیں علم۔ اس نے کہا کہ جب آپ یہ جو جانور ہیں چارہ کھاتے ہیں، ایک طرح کا ہی چارہ کھاتے ہیں، ایک طرح کا چارہ کھانے کے بعد جو فضلہ خارج کرتے ہیں، ان میں آپ فرق محسوس فیل نہ کر سکے کہ کیا فرق ہے، کیا وجہ معلوم نہ کر سکے، تو آپ اللہ تعالیٰ کی جو احکامات ہیں، اللہ تعالیٰ کی دانشمندی ہے، اللہ تعالیٰ کی جو حکمتیں ہیں، اللہ تعالیٰ کی جو حدود و قیود ہے، اللہ تعالیٰ کی جو ہے نا سوچ ہے یا علم ہے، آپ اس کا ادراک کس طرح کر سکتے ہیں؟ آپ اس کو کس طرح سمجھ سکتے ہیں کہ جو اللہ کے احکامات میں چھپے دانش اور حکمت کے موتی ہیں، آپ ان کو کس طرح سمجھ سکتے ہیں؟ اللہ کی حکمتیں آپ پہ واضح کس طرح ہو سکتی ہیں کہ جب آپ ان کے فرق کو سمجھ ہی نہیں سکے؟ تو اس نے اس کو اس طرح جو ہے نا یہ بات کر کے لاجواب کر دیا، اور وہ اپنا سمو رہ گیا۔ اس نے کہا کہ مجھے تو واقعی نہیں پتا کہ یہ فرق۔ اس نے کہا کہ پہلے اس فرق کو جاننے کی کوشش کریں کہ اس میں حکمت کیا ہے۔ جب آپ اس فرق کی حکمت سے واقف ہو جاؤ گے اور اللہ تعالیٰ کی جو بے پناہ حکمتیں ہیں اس پہ کوئی کمنٹ کرنے سے باز آ جاؤ گے کہ اللہ ہی جانے، تو پھر باقی جتنے مسائل ہیں ان کے دروازے آپ پہ کھلنے شروع ہو جائیں گے کہ جو ہے نا کہ باقی اللہ کی جتنی حکمتیں ان کا بھی آپ کو ادراک ہو جائے گا، ان کی بھی آپ جو اس میں حکمتیں چھپی ہیں اس سے شناسا ہو جاؤ گے۔ فی الحال آپ کو یہ بھی نہیں پتا کہ ان میں اس میں فرق کیوں ہے۔ تو جب اس نے یہ بات سنی، یہ حکمت بھری یہ جو دلیل تھی، اس نے جب یہ سنی تو وہ جو ہے نا ہکا بکا ہو کے رہ گیا، اور اس نے جو ہے نا جو سوال تھے اس پہ ہی معذرت کر لی۔ اس نے کہا پہلے جا کے اس چیز کا کنفرم کریں کہ ان کے فضلہ میں فرق کیوں ہے۔ اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ اللہ تعالیٰ کی جو حکمتیں ہیں وہ ہر چیز میں اللہ تعالیٰ کی حکمت چھپی ہوتی ہے۔ ناظرین کرام، اللہ ہی جانتا ہے، حکمتیں چھپی ہوئی ہیں۔ جب انسان کی جو فطرت ہے وہ کہہ رہی ہے، جب انسان کا ضمیر کس چیز پہ ایکسیپٹ کر رہا ہے کسی چیز کو کہ یہ بظاہر ٹھیک ہے، شاید میری توجہ نہ ہو یا میری ذہنیت کا دائرہ کار اتنا وسیع نہیں ہے کہ میں اس کے لوازمات سے اور اس سے ہونے والے فوائد سے شناسائی یا واقفیت حاصل کر لوں، یا میں اس کی تہ تک پہنچ سکوں کہ اس میں حکمت کون سی بھری ہوئی ہے، اس وقت تک بندے کو کوئی کومنٹ نہیں کرنا چاہیے۔ اپنے جو ہے نا ذہنیت کا فطور سمجھنا چاہیے، اپنے ہی عقل کو اور علم کو ناقص سمجھنا چاہیے کہ مجھ میں صلاحیت نہیں ہے کہ اس کی تہ تک جاؤں اور سمجھو کہ اس میں کیا حکمت چھپی ہوئی ہے، کیا فوائد چھپے ہوئے ہیں۔ تو ایسے جو لوگ اسلام فوبیا کا شکار ہوتے ہیں، طرح طرح کے تنقید و اعتراضات کرتے ہیں، ان کو اس کا جواب سے مطلب نہیں ہوتا کہ جواب مل جائے، نہیں، جوابات تو انہوں نے کئی بکس میں پڑھے ہی ہوں گے، اور وہ بھی انسان ہیں، دل و دماغ رکھتے ہیں، سب کوئی رکھتے ہیں، انہیں پتہ ہے، سن شعور ہے، صرف اگلے کے بندے کے ایمان کو متزلزل اور متذبذب کرنے کے لیے اس طرح کے سوال پوچھے جاتے ہیں۔ ان کا بیک گراؤنڈ یا ان کے سوالات میں ان کا سوالات کا جو پس منظر ہوتا ہے وہ کوئی فائدہ مند نہیں ہوتا، اس کا پس منظر یہی ہوتا ہے صرف فوبیا، اور وہ خود احساس کمتری کا شکار، اور جو علوم اسلامیہ ہیں ان سے عدم شناسی اور فتنہ پروری کے ان کے پس منظر میں، ان کے سوال کے پس منظر میں اس طرح کی چیزیں آپ کو ملیں گی۔ ہزار بار اگر ان کو جواب دیا بھی جائے لیکن پھر بھی جو ہے نا وہ ان کے جو دماغ ہے وہ تشنہ لب بھی رہیں گے۔ تو صرف اور صرف ان کو احساس کمتری ہوتی ہے، انہوں نے دین اسلام کا مطالعہ نہیں کیا کہ اس میں کیا حکمت کے موتی اللہ نے پروئے اور بھرے ہوئے ہیں۔ جب یہ سمجھیں گے تو تمام عقدے ان کے حل ہو جائیں گے۔ امید کرتا ہوں ناظرین بات لمبی ہوگی، لیکن معذرت کرتا ہوں اگر آپ اسے MBs کا ضیاع یا اپنے وقت کا ضیاع سمجھے تو بہت زیادہ معذرت۔ اگر اچھی لگے تو کمنٹ سیکشن میں اس کا اظہار کر دیجیے گا۔ ساتھ ساتھ ایک دفعہ پھر میں عرض کروں گا کہ میرے چینل کو ضرور لائک اور سبسکرائب کر دیجیے گا۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی ناصر۔ السلام علیکم۔